पैगाम पहुँचा रहा हूँ। ये तलीमी इदारे ये बिजनेस का ज़रिया नहीं है। ये तलीमी इदारे मुल्क को वज़ीर आज़म फराहम करते, ये तलीमी इदारे मुल्क को वज़ीर ख़जाना फराहम करते, ये तलीमी इदारे मुल्क को CM फराहम करते हैं, ये तलीमी इदारे काना 9 को चेयरमैन बिशारत साहब फराहम करते हैं। तो हम ये तलीमी इदारे इसलिए नहीं बनाते कि हम एक दूसरे की मुखालफत करें। ये तलीमी इदारे उम्मत को नूर फराहम करने के लिए बनाए जाते हैं। तो मैं इस इदारे के बारे में, जहाँ मेरा बेटा और 2 मेरी बेटियाँ पढ़ती हैं, तो यहाँ मैंने इसलिए अपने बच्चों को दाखिल कराया है कि मेरे तल्लुकात तो बड़े बड़े नामवर स्कूलों से, जाता भी यूनिवर्सिटियों में, कॉलेजों में, मगर यहाँ पढ़ाने का मकसद यही रखता हूँ कि मेरे आबाई इलाके से मेरे बच्चों का तल्लुक बन जाए। और मैं अपने हाई स्कूल के एक टीचर की भी ज़ियारत कर रहा हूँ, गालबन उनका नाम ज़िया साहब है, इधर बैठे हुए हैं। और मैं बड़ा खुश हुआ हूँ कि अपने टीचर को देख के कि उनका शागिर्द उनके सामने खड़ा है। ये सब मैं अपने टीचर की बदौलत इधर खड़ा हूँ। और कुछ इधर सियासी, समाजी, सोशल वर्कर चौधरी इबाद साहब मेरे दोस्त थे, और इस स्कूल के जो मालिक हैं वो भी मेरे दोस्त, और ख़ास करके मेरे भाई डॉक्टर जान मोहम्मद साहब के बेटे, एक बल्दिया में और एक स्कूल में, हकीम अफजल साहब, इस टाइम बच्चों के साथ उनका ऐसा ही बिहेव है जैसा एक बाप अपने बच्चों से बिहेव रखता है। तो मैं अपनी बहनों और अपने भाइयों की मौजूदगी में ये पैगाम कन्वे करना चाहता हूँ कि इंसान जितना मर्जी ऊपर चले जाए, स्टेटस से तलीम नहीं मिलती, स्कूल के बड़े नाम से तलीम नहीं मिलती। मैं कितने बड़े इदारियां दे बच्चे पबजी खेल दिया तानू बर्बाद होंदे दिखा सकता कि बच्चे पबजी खेलते हैं बड़े बड़े इदारियां दे, और फिर कोल प्यो बैठा होंदा है बाप, ते पता की कहंदा, पुत्र मेरा ब्लड चेक कर दे, अब भाई 2 फौजी रह गए, जरा मार लैन दो, उन्होंने चलो भावें बुढ़ा फिर दे। तो मैं यहाँ देखा है 10 पीरियड स्कूल में कि इसमें बच्चे की अखलाकी तरबियत नहीं हो रही। मेरे छोटे बच्चे नाते सुनाते हैं मुझे घर में, तो मैं जितने दोस्त वहाँ बैठे हैं, अचानक मेरी नज़र पड़ी है मुश्ताक आमर साहब ते, इंज नज़र पई जिवें हुकूमत दी गरीबां ते पई। मुश्ताक आमर साहब मेरे मौसम ने, और इन्हां दे वालिद साहब शेख हनीफ साहब साढ़े काने दे इंज स्टार ने जिवें इमरान खान वास्ते जहांगीर तरीन। हाँ जी, जानी पहचानी शख्सियत। तो मैं अपने बच्चों के क्लास फेलो के माँ बाप को ये पैगाम देना चाहता हूँ, जितने, एक मेरा क्लास फेलो कैमरे पे खड़ा है, तो मैं बड़ा खुश हो रहा हूँ। आप देख रहा हूँ चेहरे कितने, ये राशिद साहब ये भी मेरे क्लास फेलो हैं, जरगर साहब, और एक हाजी सदीक साहब, हाजी मोहम्मद साहब साहब के पोते, ये भी मेरे क्लास फेलो पास बैठे। बड़े मैं चेहरों के नाम देख रहा हूँ। तो मैं इन्होंने वास्ते इरफान भट्टी साहब एडवोकेट, मेरे पुराने वकील, मेरे दोस्त, और मैं सारे दे चेहरे देख के नाम भी ज़हन च। तो मैं इन्होंने वास्ते एक लफ्ज़ कहना चाहना कि स्टेटस नहीं देखना कि जी मैं शॉपिंग करांगा मार रोड तो, वो चीज़ गाने से भी मिल सकती है, मगर मैं कई बंदे ऐसे देखे ने शापर ब्रांड वाला होंदा है, चीज़ गाने वाली होंदी है। ब्रांड से कुछ नहीं होता। आपने ये कभी नहीं सोचना कि मैं काने में चीज़ खरीदूंगा तो मेरी इज्जत नहीं। वो कौमें कभी तरक्की नहीं करती जो अपनी बेस को भूल जाती, जो अपने मौसम को भूल जाती। ये काने ने हमें नाम दिया है। हाँ जी,
اگر کانے نے نام نہیں دیتا تو پھر کتے اور جگہ جم لینا سی. جیڑا جتھے جمعہ پوری عزت اس شہر نال. میں اپنے تمام طلبہ کرام جو بھی آئے, کتنے دوست میرے دوست احباب نورانی پرانی مسجد تو حاجی شادہ صاحب دے بچے پوریالے چوں وہی سامنے بیٹھے نے, حاجی لیاقت صاحب دے بھائی, میں چہرے دیکھ کے نام یاد کر رہا ہیں. اور میں سب کو کہوں گا کہ جس طرح اسی ایتھے اپنے بچے داخل کرائے, کئی لوگ کہیں گے جی سکول بند ہو جانا ہے, اے انج ہو جانا ہے. ایک 6 انچ کی گل ہی ہے جی بندہ کہے منگل تو بعد بدھ نہیں آنا. جی بدھ آئے گا کہ نہیں بدھ آئے گا؟ بدھ تو بعد جمعرات آئے گی, جمعرات بعد جمعہ آئے گا. سیم ایس سکول کی یہی مثال ہے. انشاءاللہ آج سارے بچے KG فارغ ہوئے نے, پھر اول جان گے, پھر جناب دنیا پوری دنیا ٹاپ کرنے گے. یہ سکول چلتا رہنا. میرا پیغام ہے کہ آپس کی مخالفت کبھی بھی کسی دے نام کو ڈیمیج نہیں کرنا چاہیے. اختلافات ہوندے, کدھر گیا دور پرانا تے پہ گیا کیڑی راہ. اسی نکے نکے پڑھنے ہونے سا تے شیخ صاحب دے والد صاحب میرے سامنے شیخ صاحب کھڑے نے, دوست نے, تو اسی انہوں پر چیزاں لینے ہونے سا. تو میں جنہیں چہرے دیکھ رہا مجھے آج خوشی محسوس ہوئی کہ میرے سارے بچپن کے ساتھیوں کے بچے اتنے پڑھتے ہیں. میں سلوٹ پیش کرنا, تسی اپنے کانے کا انتخاب کیتا ہے. اور امید بھی میں کرنا چودھری صاحب تو کہ جتنے بچے تھوڑے کو آگے نہیں امانت ہے, اور انہاں بچیاں کی اخلاقی تربیت ضروری ہے. بچہ دیکھن نال سیکھدا ہے, بولن نال سیکھدا ہے, دیکھن نال زیادہ سیکھدا ہے. کتنے ساڑے اساتذہ سی وہ بلیک بورڈ تے لکھ کے سن دکھاندے سے اور اسی دیکھ کے سیکھدے سے. بچہ جتنے بیٹھے نے اساتذہ کرام اور بچوں کے والدین, ایک میری نصیحت ہے. میں رفاع انٹرنیشنل یونیورسٹی میں خطاب کیا, وہاں میں نے یہ بات کی, آپ کے سامنے بھی کرنے لگا ہوں کہ بچہ دیکھنا زیادہ سیکھتا ہے. اگر ماں باپ بچے نے کول بیٹھ کے فیس بک چلائے گا نا تو بچے نے سورت یاسین نہیں پڑھنی, انہیں بھی فیس بک چلانی. پہلیاں ماواں اپنی گوچ بچے نو لے کے تے نال ہانڈی پکانی تے نالے گھر دا کام کر رہنا. ہن ماواں نالے ہانڈی پکاندیاں نالے فیس بک چلاندیاں, بچہ دو والی ہانڈی چت پا لیندا, پھر آندیاں میں مر گئی. اب مرنے کا کیا فائدہ ہے؟ اب تو مرنے کا کوئی فائدہ نہیں, بچے کا تو نقصان ہو گیا. تو میں اپیل کروں گا کہ جتنی یہ ٹیوٹر کے پاس آپ بچے بھیجتی ہیں نا, کوئی آدھا گھنٹہ خود بھی ٹیوٹر بنے, اپنے بچوں کو خود بھی تربیت دیں. لقد کان لکم فی, یہ 2 منٹ کی بات میں نے اور کرنی. لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ, محمد عربی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ساری کائنات کے سردار ہمارے لیے ماڈل نمونہ ہے. تو اللہ نے اپنے محبوب کو معلم انسانیت بنا کر بھیجا ہے. تو کتنے لوگ ہیں جو اپنے نبی سے سیکھتے ہیں, تو کیا ہم نے اپنی اولاد کو نہیں سکھانا؟ خدا کے لیے اپنے بچوں کے بازو چیک کریں, یہ بلیٹوں پہ نام لکھتے ہیں. اپنے بچوں کے موبائل چیک کریں. جب آپ ان کے ساتھ اپنا ریلیشن شپ یہ رکھیں گے کہ آپ روزانہ اس کی ڈائری دیکھیں گے کس نے آج کیا پڑھا ہے, پھر آپ کو سکول میں شکایت کرنے کی ضرورت نہیں رہے گی. آپ اپنے بچے سے خود واقف. ہنسی مسجد جو بچہ اگر ایک دفعہ جوتا لے کر آتا ہے تو فوراً ان کے پاس ساتھ جائیں, کہیں گے ادھر ہی رکھو میرے بچے, تو کبھی وہ یہ کام نہیں کرے گا. اسی طرح اگر آپ کی سیلری, آپ کی تنخواہ, آپ کا بزنس 10-20 ہزار کا ہے تو بچہ تھوڑا آئی فون موبائل چلا رہا ہے, تو سب نال تھوڑے تعلق ہونے چاہیے. ساڈے جنہیں اساتذہ کرام نے مجھے اجے بھی نام یاد, اور اساتذہ کرام نے چاہیے کہ بچیاں آندیاں نہ پوچھن کہ تہاڈا موڈ ہے پڑھن دا. بچے اتنے کوئی انتخاب پہنتے نہیں نہ آئے, بچے تو اتنے پڑھنا ہے. اور بچیاں بھی چاہیے, سارے ماں باپ ایک نہ والا کام چل گئے, جی مار نہیں پیار. میں چودھری صاحب سے اپیل کروں گا کہ چلو یہ جملہ گورنمنٹ کی پابندی ہے, مار نہیں پیار. چیئرمین صاحب بھی سرکاری آدمی ہیں, مشتاق صاحب بھی سرکاری آدمی ہیں, تو چلو میں کہہ دیتا ہوں کہ مار نہیں مگر پیار. مگر خدا کے لیے ساڈے جڑے بڑے سی نا وہ ٹیچراں نوں کہندے سی, سر نشان صاحب ساڈے ٹیچرز, انہاں کو چھانٹا ہوندا سی تے ساڈے بڑے کہندے سی چمڑی جڑی ہے وہ تہاڈی ہے تے ہڈیاں ساڈیاں ہیں,
تو اج کی نتیجہ ہے کہ میں پوری دنیا تے میں نشان صاحب کا انٹرویو کر کے آیا ہوں، لئیے پکھر پہنچ گئے، استاد دے مگر گیا، اتنے پہنچیا، اتنے تقریر کرنے گیا. تو میں پیغام دواں گا والدین کہ کسی ٹائم ٹیچر بچے نو کوئی چھڑک لوے تو غصہ نہ کریا کرو، بچے کی کوئی دشمنی نہیں استاد نال ہوندی. تسی فوراً شکایت لے کے جی ہمارے بچے کو مارنا نا، تے تسی ہر ویلے سورت یاسین پڑھ کے بچے نو گھر پھوکا مار دے، گھر بھی تو بچے نو مار لیں دے نا کس ٹائم. تو خدا کے لیے انہوں نے اخلاقیات تو بگاڑو مت، بچے نو استاد تک تھوڑا جا ڈر رہن دو. ہاں جی، جتنے میں دیکھتا سکولہ کوئی گل جی مار نہیں پیار، بچے مارنا نہیں پڑھتے، ایک تاہدہ سلوگن. مگر ساڑھے جڑے بڑے سی نا پنجابی لوگ کدھر گیا دور پرانا تے پہ گیا کیڑی راہ، سارا ٹبر پی لینے سب پائیا تو دی چاہ. واقعی ماسٹر نو ہاتھ کنے لاؤن دینا ہے. ہوں تو بھائی موٹر سڑ جائے نا گھر چ تے بندہ چاچے گھر پانی بھرن جائے، دوجی بار بٹن سٹے نا تے چاچی بھی ایک کے لگ پہ دی. یہ ساڈا بھی پنکھ ساڑ کے سال ہے آج. چاچا پاویں نہ بولے چاچی ضرور بولے گی. اصل جی بندیاں نے کلیپنگ انہوں نے وجہ تو گھٹ کیتی ہے بھی کدے گھر جاندے کدے لینچ ہی نہ ملے. تھینک یو. اچھا چلو میں ایک اور گل کرنا، جدوں دی تبدیلی آئی ہے نا مشتاق صاحب دی، ادوں دی چاچیاں چ بھی تبدیلی آئی. چاچیاں ڈائریکٹ نہیں بولدیاں، چاچے دے وچ چاچی بولدی. ہوں کئی بندے چپ بیٹھے نے بھی کتے میں نہ سیانے جاؤں. خدا واسطے یہ چینجنگ لیاؤ. جیڑی قوم موٹر نو ہاتھ نہیں لاؤن دیندی انہیں ماسٹر نو بچے نو ہاتھ کٹا لاؤن دینا. اے فریج ویکھی فریج، اے فریج، اے جننے بچے بیٹھے نے سب نے دیکھی، ماں باپ نے دیکھی ہے. میں ایک مثال دین لگا ہوں کہ برداشت پیدا کرو اپنے اندر. اسی بچے نو تھوڑا جا تھپڑ استاد لا دوے تو پورے میڈیا تے اے جڑا فیس بک کے بڑا سیاپا ہے، دیکھو جی یہ ٹیچر فرعون بن گیا. بھئی کیا یہ فرعون؟ اگر ایک اس نے تھپڑ لگا دیا تم نے میڈیا کی زینت بنا دیا ٹیچر کو. یہ پوچھے افضل صاحب بیٹھے ہیں، چودھری صاحب بیٹھے ہیں، میں ایک دن سکول میں نہیں آیا 3 سال سے سکول سے میرے بچوں کا تعلق کہ یہ پوچھا ہو کہ تم نے ان کو مارا کہ نہیں. یہی صرف پوچھا ہے کہ مجھے ان کی پوزیشن چاہیے، یہ ٹاپ کریں. ہاں جی، اور یہ پاکستان کا نام روشن کریں. آپ بھی وعدہ کریں کہ برداشت پیدا کریں. بچے کے ساتھ اگر سکول میں تھوڑی سی گرمی ہوتی ہے، بچیاں دیا گلاں چ خون ہوتا ہے کیونکہ یہ زیادہ موبائل نہیں چلاؤں، جنہ دیا گلاں چ خون نہیں ہے گا وہ بہت موبائل چلاؤں. تو بچے جڑے نے اگر دھوپ چ سکولے کھیلن تو رنگ لال ہو جاتا ہے تو ماں پوچھنا پہ آپ کو کسی نے مارا تو نہیں، آپ کو کسی نے مارا تو نہیں. وہ بچہ ہار کے کہتا ہے ہاں مجھے ٹیچر نے آج مارا ہے، آج میں اسکول نہیں جانا. یہ بہانے ہوتے ہیں بچوں کے. آپ بچوں کی باتوں میں یقین مت کیا کریں. ہاں جی، جتنے بیٹھے ہیں یہ میرا پیغام کہ اس سکول دے والے میں گفتگو کر رہے ہیں کہ برداشت لاؤ. کتنی فریج میں تمہیں مثال دے کے گل سمجھانی کہ عدم برداشت. مولا علی پاک شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ زخمی ہوئے مسجد، اور ابن ملجم بے ایمان لعین نے لعنتی نے مولا علی پاک تے حملہ کیتا. مگر مولا علی پاک نے کہا میرے بیٹا سنین ان کو پانی پلاؤ. بابا کون ہے جو اپنے باپ کے قاتل کو پانی پلاتا ہے؟ کہا بیٹا جلدی کرو. یہ میں بچوں کے لیے بات کرنے لگا. تم اپنے ماں باپ کی بات کو اہمیت نہیں دیتے، تم کہتے ہو ڈونٹ ٹچ می لائف. تم کون ہوتے میری لائف میں انٹرفیئر کرنے والے؟ بابا میں اپنی زندگی کا مالک ہوں. اور میرے بچوں میں بتلاؤں یہ کون ہوتے ہیں؟ یہ تمہارے مستقبل کے لیے یہ دیکھیں کرسیاں پڑی اپنا کام چھوڑ کر ادھر پہنچے ہیں. یہ ہوتے ہیں. میں بتلا دوں، آخری پیغام دے دوں. اس میں بھی اپنے آبائی شہر میں اپنے عزیز دوستوں سے اور اپنے کلاس فیلو اور اپنے ہم عمر اور اپنی بیٹیوں کو بیٹوں کو دوستوں کو پیغام دے دوں برداشت لاؤ. عدم برداشت مت پلاؤ. عدم برداشت جہاں بھی آئے گی وہاں ترقی نہیں ہوگی، وہاں فساد ہوگا. عدم برداشت ذرا دیکھے مولا علی پاک نے کہا میرے بچوں میرے قاتل پر پانی پلا دو. کہنے لگے بابا
बाबा, कहीं अपने बाबा के कातिल को किसी ने पानी पिलाया। कहने लगे बेटा उसने जो रीत पेश की है वो उसके घर की रीत है, तुम अपने नाना रसूल की रीत पेश कर दो। ये थे हजरत अली के बच्चे, जिनके बारे में मैं कहा करता हूँ, अली दा प्यारा आए थे फातिमा दा चैने, वेड़े विच नाने नाल खेड़दा हुसैन, वेड़े विच नाने नाल खेड़दा हुसैन। मेरे नबी ने एक बच्चे को चुनिया, सहाबा कहने सोने कौन? फरमाया कल मेरे हुसैन नाल खेलदा सी। मैं जितने माँ बाप आए पैगाम दवांगा, अपने बच्चे दे बच्चों की क्लास फैल वास्ते एक ज्योमेट्री खरीदिया करो ताकि ताड़ा बच्चा शेयरिंग करे। बच्चा शेयर करेगा चीज, कभी जनाब तेरे घर च मोटर नूं हाथ लाउण ते लड़ाई नहीं होएगी, फ्रिज नूं हाथ लाउण ते लड़ाई नहीं होएगी, क्योंकि बच्चे नूं अखलाक माला मियां मोहम्मद बख्श ने लिखिया है, माला वाले सकी नहीं हुंदे, सकियां दे कोल माल नहीं हुंदे, इत्थे उत्थे दोई जहानी सभी कदी कंगाल नहीं हुंदे। मौला अली पाक ने अपने कातिल को पानी पिलाया है। मैं फील करूंगा इन औरतों से, ये जो मेरी बहनें बैठी हैं, फ्रिज में बच्चा हथ लावे नानी कुछ नहीं कहती, दोतरा हथ लावे कुछ नहीं कहती, पोतरा हथ लावे कुछ नहीं कहती, जूनी दरानी जठानी दे बच्चे ने हाथ लाया नहीं ते उस वेले लग पैंदी वे अंतरिया फ्रिज खोचल हो गई, वे गैस खर्च हो गई, वे गेड़ी टुट गया। जेड़ी कौम फ्रिज नूं हथ लाण ते बर्दाश्त नहीं रखती, उस कौम ने अगे किसी की की हेल्प करनी। इस वास्ते अदमे बर्दाश्त मत फैलाओ और बर्दाश्त करो। ए 10 पीरियड स्कूल साढ़े काने दा अजीम इदारा है। मैं सभी को कहूँगा ये इदारा इंशाल्लाह, क्यों जी चौधरी साहब चलता रहेगा? क्या नाम चौधरी साहब का? वकार भाई चौधरी वकार साहब, मैं आपसे अपील करता हूँ कि आप इस इदारे के साथ प्यार करते रहे। इंशाल्लाह मैं यही कहने के लिए आपको आया हूँ कि तुंदी ये वादे मुखालफ से ना घबरा है बाप, ये तो चलती है तुझे ऊंचा उड़ाने के लिए, फरूस बनकर जिसकी हिफाजत हवा करे, तुमने ये बर्दाश्त रखना है। आपके इदारे के खिलाफ कोई भी काम बात करे, मौला अली पाक को याद रखना है। उन्होंने अपने कातिल को बर्दाश्त किया, कहा बेटा मेरा कातिल कहाँ है, उसको आज मीठा पानी पिलाओ, वो भी शरबत वाला। तो मैं आपसे यही उम्मीद रखता हूँ कि आप अपने इदारे की बेहतरी के लिए तुझे ये वादे मुखालफ से ना घबराए बाप, ये तो चलती है तुझे ऊंचा उड़ाने के लिए, फरूस बनकर जिसकी हिफाजत हवा करे, वो शमा क्या बुझे जिसे रोशन खुदा करे, मतई लक पूरा चाहे तो क्या होता है, वही होता है जो मंजूर खुदा होता है। किधर गया दौर पुराना जदों धोतियां ते पग्गां दा रिवाज हुंदा सी, जदों धोतियां ते पग्गां दा रिवाज हुंदा सी, इस्तां सांझियां ते सब दा ख्याल हुंदा सी। उदों चाचे की धी नाल दी पतरेर हुंदी सी, मासी की धी मसेर हुंदी सी, रिश्तियां की वंड हुंदी सी, एक दूजे दा हया हुंदा सी। वड्डा बंदा आंदा हुंदा सी, लोकी राह छड्ड दिंदे सी कि मेरा वड्डा आ रहा है। जदों धोतियां ते पग्गां दा रिवाज हुंदा सी, इस्तां सांझियां ते सब दा ख्याल। अपनी पंजाबी ज़बान नूं भुल्लो मत। कई बच्चे कई जवान थोड़ा पैसा आ जाए ना, नो पंजाबी नो उर्दू, ओनली स्पीकिंग इंग्लिश। तो तू किसी अंग्रेज घर जमदा, तेनू पंजाब च जमन की लोड़ की सी। 14-15 करोड़ आवाम है लहंदे चढ़ते पंजाब की, बोलो लहंदे चढ़ते पंजाब की 14-15-16 करोड़ आवाम है। मैं अपील करांगा कि इंग्लिश भी सीखो, उर्दू भी सीखो, उर्दू हमारी कौमी ज़बान, मगर पंजाबी भी ना भूलो। पर साड़ी अजीब कौम है, गल्लां उर्दू च करेगी, गालां पंजाबी च कढ़ी जाए भी, अपनी मादरी ज़बान गालां वास्ते रखी। इस वास्ते मैं अपील करांगा कि इस इदारे के अंदर तुहाडे बच्चों की अखलाकी तरबियत होगी। इस इदारे के अंदर तुहाडे बच्चों ये चाहते हैं कि टॉप ते जान। तो कितने बंदे वादा कर दो कि असी स्कूल के अंदर असातिज़ा भी बर्दाश्त करांगे, घर के अंदर दरानी जठानी भी बर्दाश्त करेगी, हाँ जी चाची ताई को बर्दाश्त करेगी, ताई चाची को बर्दाश्त करेगी, भरा भरा नूं। ते एक वादा जरूर लेना है, ईद ते सांडू बर्दाश्त करे। सांडू वारी कोई नहीं बोलिया, हाथ खड़े करे ना सांडू वास्ते में अगला फस क्या है। ईद ते जाके किसी घर जनाब मसले ना बनाया करो, उत्थे भी बर्दाश्त, स्कूल च भी बर्दाश्त। किसी टाइम बच्चे स्कूल च कोई मसला बने तो कभी प्रिंसीपल नाल आन के सख्त नहीं बोलना,
क्योंकि उन्होंने दिल नहीं करता कि तेरे बच्चे नाल कोई बच्चा गिर जाए, चोट लग जाए, खून निकल आए तो कोई मसला नहीं, घर भी बच्चा गिर जाता है। मौला अली पाक को याद रखना है, लक़द कान लकुम फ़ी रसूलिल्लाहि उस्वतुन हसना। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अली शेर खुदा की तरबियत की थी, और शेर खुदा कितनी बर्दाश्त वाले, शेर खुदा होकर भी कहा मेरे कातिल को पानी पिलाओ। मियाँ मोहम्मद बख्श ने लिखा लखां बेर बेरी नूं लगदे ते झड़ जांदे कई कच्चे, जेड़े पक्कन लाल मुहम्मद ओह ही खांदे बट्टे, मिठा मेवा बेरी देवे ते मुड़ भी बट्टे खावे, दीन इस्लाम मनन वाला मुड़ बेरी बन जावे। व आखिर दावाना इनके असातिज़ा के लिए जिन्होंने इनके लिए इतनी मेहनत की है, और बच्चों ने खुद एतमादी कि अपने आप को इतने बड़े हाल में पेश किया है कि हम कुछ करना चाहते, मैं असातिज़ा के लिए 10,000 रुपया इनाम का ऐलान करता हूँ। से नाज़िल वजीदाओं के लिए के वजह से क्या है Hassan to Winter, please come on stage. हसन एंड ईमान बाबर। Hassan नहीं है? सेकंड पोजीशन हासिल करने वाले बच्चे हैं बद्रा एंड अरहम। बद्रा एंड अरहम, प्लीज कम ऑन स्टेज। बद्रा और अरहम। थर्ड पोजीशन हासिल करने वाले बच्चे का नाम है हसान। हसान, वो स्टेज पे आ जाए प्लीज। हसान नदीम, जो नाम पहले भी अनाउंस किया गया था, अगर वो है तो वो आ जाए बच्चा। हसान थर्ड पोजीशन। हसान, बद्रा एंड अरहम। सीधा सीधा तो सीधा अरहम, अरहम अगर ऑडियंस में है तो प्लीज स्टेज पे आ जाए। And our first position winners are Huda and Abdullah. Huda and Abdullah. Huda and Abdullah. Parents please clapping करते रहें, बच्चों को मोटिवेट करते रहें। Abdullah. Thank you so much, sir. And our first position winners are Sara Ikram and Asma Yasir. Sara Ikram and Asma Yasir. फर्स्ट पोजीशन लिए बच्चों ने, कम से कम फर्स्ट पोजीशन के लिए क्लैपिंग कर दे थोड़ी सी। एमन बेटा साइड पे तो बेटा एमन जो छोटे बच्चे अपनी अपनी जगहों पे बैठते हैं, जो स्टेज के पास खड़े हैं। एमन ये भी बेटी हाँ बड़ी यही जो खड़ी सर के हाँ एमन। First position Asma